नाराज ना होइएगा, मुहर्रम सर पे आ गया। 4 रातें रह गई हैं, मुहर्रम का चांद चढ़ गया। अली की बेटियां बेघर होके सहराओं के सफर कर रही हैं। दो महीने 8 दिन नामे हुसैन पे गुजारने वाले लोगों, अली के पास अस्करी की मिन्नत है मुहर्रम से पहले, ये जो आजादारी है ना, ये आजादारी नहीं, ये अमानतदारी है। इसे वैसे निभाना जैसे सैयद शुहदा ने आजादारी, जैसे इमाम सज्जाद ने आजादारी की, जैसे इमाम बाकिर अलैहिस्सलाम ने आजादारी की। इसे अपनी मर्जी से ना कर, मौला हुसैन की आजादारी तुम्हारे लिए एक अमानत है। कोशिश करना 2 महीने 8 दिन इसमें खयानत न हो। ये जनाबे सैयदा की एक अमानत तुम तक पहुंची, और इस आजादारी की तरतीब अली की दुखी बेटी ने शाम के जिंदान में भी खराब नहीं होने। मुहर्रम सर पे है, पूरी मजलिस भूल जाना, खुदा का वास्ता ये नहीं। अपने आप को खुदा को दो, एक बारी अपने आप को बंदा जिब हो वंजे इमाम हुसैन दी राह च इंज डुब वंजे ना। मैं मिंबर पे गुजारिश करता हूं, मेरे इमाम से सवाल किया गया था, मौला कैसे पता चलेगा नमाज कबूल हुई है कि नहीं हुई? पढ़ तो रहे हैं। सरकार ने फरमाया था पढ़ने के बाद देख लेना, अगर पहले और बाद की जिंदगी एक जैसी है तो पढ़ने का फायदा ही कोई नहीं। नमाज कबूल ही तब होती है जब नमाज पढ़ने के बाद और पहले की जिंदगी में फर्क महसूस हो। अगर मजलिस से उठने के बाद हमें अपनी जिंदगी में कोई चेंजिंग महसूस हो ना, तो समझ लेना तेरा आंसू दरबार ज़हरा में कबूल हो चुका, वरना सिलसिला चल रहा है, वरना सिलसिला चलता रहेगा और हम लोग अपना वक्त इसमें गुजारते रहेंगे। सामीन गिरामी 3 महाज थे, 3 महाज 61 हिजरी में, जिन तीनों पे लड़ना जरूरी था। एक करबला, एक कूफा, एक शाम। मेरे इमाम ने अपनी बहन से मशवरा किया था, बहन मैं खाली एक को भी नहीं छोड़ सकता, मैं क्या करूं, मैं अकेला हूं। अली की शरीफ बेटी ने कहा था, भाई शाम के लिए न घबरा, शाम जाने और अली की बेटियां जाने। ये छोटा सा पैगाम था, मौला का वास्ता इसको भूल, मौला का वास्ता। 2 महीने 8 दिन आपके सामने होने हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के अय्याम है। असी सारे इत्थे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम नूं रोवण आए बैठे हैं। मैं मिंबर ते आता पिया, हम सब लोग, मुझसे लेकर आप तक, हम सारे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को रोने के लिए इतने लोग हैं कि हम धड़ल्ले से इमाम हुसैन के घर में बैठे हैं और हम में से किसी एक में इतना हौसला नहीं है कि इमाम अलैहिस्सलाम ज़हूर करके वो सामने वाले घर बैठे हो ना, हम में से किसी में इतनी पावर नहीं है कि हम इमाम अलैहिस्सलाम का जाके सामना कर सकें कि वो आके बैठ गए हैं। हम में से किसी में इतना हौसला ही नहीं है कि इमाम हमें देख के मुस्कुराएंगे, इसने सारी जिंदगी मेरे कहने पे अमल किया। हम रो तो रहे हैं यहाँ बैठकर, भाई हर बंदे की क्या दुआ है? आपस में बैठे 1 मिनट के लिए, हर बंदे की पहली दुआ यही है ना कि हमारे इमाम का ज़हूर हो जाए। ऐसा ही है कि इमाम तशरीफ लाए और हक को बातिल को फैसला। मैं मिंबर पे आपसे वादा करता हूं कि 5 मिनट बाद मेरे मौला का ज़हूर हो। ये चाहते हो ना, एले हो गया। मैं तो ना दबिया मौला तशरीफ ले आए आ गए और सामने वाले घर दे विच मौला तशरीफ फरमाने, आओ जरा चल के मौला का सामना तो करें। जिस विच हौसला वे खलो मुझे हुण खलो। हर बंदे की दुआ है कि मौला आए। मैं वादा करता हूं मौला आ गए हैं सर, मौला ने ज़हूर कर दिया। वो सामने वाले कमरे में मौला बैठे हैं। जिस बंदे में एतमाद है ना, या उसका ज़मीर मुतमईन है, वो अभी उठे और जाए। मैं देखता हूं कि कैसे हम लोगों में इतना हौसला है कि हम अपने इमाम का सामना कर सकें, उस इमाम का जिसकी हम रियाया है।
ہم نے عزادار، سب سے بڑا ظلم یہ ہوا ہے، ہم نے مظلوم کی عزاداری کو اپنی ڈھال بنایا. ہمیں یہ نہیں کرنا چاہیے. اس عزاداری نے ہماری نسلوں کو امان تو دی ہے، لیکن ہم نے اسے اپنی ڈھال بنایا. ٹوٹی ہوئی برچھیوں اور پتھروں کے ڈھیر پہ زخمی جبین سے میرے امام نے سجدہ شکر کیا. ہم نے اس چیز کو خدا کی قسم بالائے طاق رکھا. کہ بلا اظہر حسن زیدی صاحب کا جملہ میرے لبوں پہ آ گیا. ممبر اس کے بعد میں چھوڑ کے جا رہا ہوں. پتہ نہیں کتنا کتنا میں نے مضمون شروع کیا ہے اور کس کس کو میں نے مکمل کیے بغیر اپنے مصائب کے دوران ابھی تک میں ختم کر چکا ہوں. بات پوری نہیں کر سکا. زیدی صاحب فرماتے تھے قرآن آیا، قرآن ایک محرم شیر سے تو نے گلنا دستا ہے. قرآن امام حسین علیہ السلام کے پاس آ کے کہنے لگا مولا لوگ میری زبریں لوٹنا چاہتے ہیں. علی کے لال نے فرمایا گھبرا نہ، حسین کا وعدہ ہے تیری زبریں بچانے کے لیے میں زبردست کے بازو دوں گا. اگلا جملہ سنو. زیدی صاحب فرماتے تھے قرآن نے پھر کہا مولا لوگ میری زیریں لوٹنا چاہتے ہیں. علی کے لال نے فرمایا گھبراتا کیوں ہے، تیری زیریں بچانے کے لیے میں زیر خنجر سجدہ دوں. ناراض نہ ہونا، بزرگوں سے معافی. جتنے جوان بیٹھے ہیں میں حکمن کہہ رہا ہوں، بندہ کوئی جوان ایسا نہ ہو جس کے سینے میں دل دھڑکتا ہو، اسے درد محسوس ہوتا ہو اور وہ ہائے تک نہ کرے. قبلہ زیدی صاحب فرماتے تھے قرآن نے کچھ دیر بعد کہا مولا لوگ میرا غلاف لوٹنا چاہتے ہیں. اب بھائی چپ کر گیا اور بہن کی آواز آئی گھبرا نہ، تیرا غلاف بچانے کے لیے علی کی بیٹی اپنی چادر قربان. کیا شالا اولاد دیاں خوشیاں ویکھو میرے بزرگوں کیڈے درداں نال روندے پئے ہو. اس عمر وچ بندہ اپنے انج نہیں روندا جویں امام حسین علیہ السلام دا غم منیندے پئے ہو. مولا سایہ سلامت رکھنے، انشاءاللہ مولا دی نظر دا سایہ ہونے. علی کی بیٹی اپنی چادر قربان کرے گی اور میری مخدومہ نے کی ہے. آج دنیا کہتی ہے بندے کربلا کے غم میں روتے کیوں ہیں؟ رکھیے سروں پہ قرآن باقی ساروں کے اور ان سے پوچھئے امام حسین علیہ السلام کو گود میں سلا کر واقعہ کربلا پہ میرے رسول نے گریہ نہیں کیا؟ امام حسین علیہ السلام کی آمد سے پہلے ان پہ گریہ نہیں ہوا؟ ماں کہہ رہی ہے ماں. سامعین گرامی تسی صاحب اولاد لوگ بیٹھے ہو، کون اولاد بڑی پیاری ہے. تسی ایک باری تو یہ ویکھو بھئی ایک شہزادہ حالی دنیا چ تشریف نہیں لے آیا ظاہراً،